वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो आज की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट हम उसको कह सकते हैं कि इमरान पीटीआई चेयरमैन के ख़िलाफ़ एक पुराना जो इशू था, लगता है कि वो भी अब एक केस बनकर सामने आ रहा है। इत्तलात ये आई हैं कि जो साबिक वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, जो कुछ दिनों से बकौल उनके ख़ानदान के वो गायब थे, मिसिंग थे, और पुलिस वगैरह और हुकूमत कह रही थी कि वो हमारे पास नहीं है। उनका एक बयान सामने आया है। ज़राए के मुताबिक जो उनका 164 के तहत बयान उन्होंने रिकॉर्ड करवाया है, वो होशरुबा इंकशाफात हैं उसमें। साइफर के मुतल्लिक ये बयान है आज़म खान साहब का, जिसमें वो कहते हैं कि चेयरमैन पीटीआई ने जो तमाम तर हक़ाइक़ थे उनको छुपाया और साइफर का एक झूठा और बेबुनियाद बयानिया बकौल आज़म खान साहब के बनाया है। और वो कह रहे हैं कि पीटीआई चेयरमैन ने ही इस साइफर को बैरूनी साजिश का रंग दिया, और सिर्फ इसलिए कि वो अपनी हुकूमत जो उस वक्त एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को फेस करने वाली थी उसको बचा सकते। आज़म खान साहब ने यह भी कहा कि गलत रंग देखकर इस साइफर को अवाम का बयानिया बदलने का कहा पीटीआई चेयरमैन ने। उन्होंने ये भी कहा कि जो साइफर था वो आज़म खान साहब से पीटीआई चेयरमैन ने 9 मार्च को ले लिया और उसके बाद वो कहीं गुम कर दिया पीटीआई चेयरमैन ने। इस तरह की काफ़ी तफसीलात उसमें है, उस पूरे वाक़े की कि कब ये प्लान बना, कैसे बना, किस तरह उसको एग्जीक्यूट किया गया, और आज इसकी बहुत तफसील से डिस्कशन भी होती रही है। इसके बाद वफाकी वज़रा ने भी इस पर कमेंट किया। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि इस सारे मामले पर और ये जो झूठा साइफर था इसके ऊपर सज़ा मिलनी चाहिए उनको। उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि अपने ज़ाती मफाद के लिए पीटीआई चेयरमैन ने ये खेल खेला है। और इसके साथ साथ औरों ने भी इस तरह की गुफ्तगू की। माजी के अंदर ऑब्वियसली इसके ऊपर मौक़िफ़ फ़र्क रहा है सबका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ कहती रही और जो वज़रा थे वो कोई और बात करते रहे, मगर इसके साथ साथ और भी इश्यूज़ हैं, और वो यही हैं इलेक्शंस के हवाले से। वज़ीर आज़म साहब ने ज़िक्र तो कर ही दिया है कि इलेक्शंस जो है वो होंगे और असेंबलीज़ को डिज़ोल्व कर दिया जाएगा, मगर अब ये बात हो रही है कि क्या सचमुच 3 महीने के लिए जो है वो इलेक्शन से पहले वक्त दिया जाएगा या 2 महीने के लिए। और फिर इत्तेहादियों के कुछ एतराज़ात भी हैं। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के भी आपस में कुछ खटपट है, शायद इत्तफाक सब इश्यूज़ पे नहीं है, ऑब्वियसली इत्तेहादी हैं। और पिछले दिनों में MQM ने भी बहुत सख्त जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनका इजहार किया है। वो नहीं चाहते कि जो इलेक्शंस हैं वो पुराने सेंसस के हवाले से हों। वो चाहते हैं कि जो नया सेंसस हुआ है उसके बेसिस पे डिलिमिटेशंस हों और फिर इलेक्शंस हों, जिससे मज़ीद ताख़ीर की भी गुंजाइश हो सकती है। इस सारे मामले पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ है सैयद नवीद कमर साहब, वफाकी वज़ीर बराए तिजारत। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू जी। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस सर। जी नवीद साहब, इलेक्शंस पे तफसील से बात करेंगे, बट आज बहुत बड़ा ये इंकशाफ हुआ है आज़म खान साहब के हवाले से कि वो मिसिंग नहीं थे, एंड वो सामने भी आए हैं और उन्होंने बयान दे दिया है। आपके ख्याल में क्या ये अब एक ऐसा केस बन सकता है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के लिए और भी ज़्यादा मसाइल खड़ा करेगा? देखें, पीटीआई के चेयरमैन एक कोकून में रह रहे थे और वो इन अ वे उनको जो प्रोटेक्शन थी वो इस तरह से थी कि कोई भी चीज़ उन पे स्टिक नहीं कर सकती। उनको क्राइम कमिट होने से पहले जो है वो बेल मिल जाती थी कि अगर आइंदा भी कोई क्राइम ये करेंगे तो आज से बेल उसको मिली हुई है। फ्रॉम दैट सिचुएशन नाउ जब एक्सपोजर हुआ है उनका, तो फिर तो जाहिर है कि सारी चीज़ें खुल के सामने आ रही हैं। ये जो आज का आज़म खान वाज हिज आइज ईयर्स एंड रियली द क्लोजेस्ट पर्सन, शायद उनके अपने घर वालों के बाद सबसे करीब तरीन उनके साथी थे। आज अगर उन्होंने एक स्टेटमेंट उनके खिलाफ दी है कि वो तो फिर दिखा रहा है ना कि स्टेट ऑफ अफेयर्स क्या है। ये इस वक्त फिलहाल तो वो फेंड ऑफ कर रहे हैं पीटीआई के दोस्त के भाई
ये नहीं है, मिसिंग है वगैरह वगैरह, लेकिन वो तो आके ओपन कोर्ट में जब टेस्टिमोनी देंगे तो उसके बाद तो कुछ भी नहीं रह जाएगा ना इनके पास। और जब ये शो करेंगे कि डिलिबरेटली नेशनल इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज किया गया एक नैरो पॉलिटिकल इंटरेस्ट के लिए, ये एक चीज है जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स में आ चुकी है, बार बार पॉलिटिकल लोग तो ये कहते रहे हैं, लेकिन अब वो लीगल उसमें जा रहा है, क्योंकि अगर 164 में स्टेटमेंट आई है तो इसका मतलब है कि कल वो कोर्ट में भी पेश होगी और जज के सामने भी जो है ये स्टेटमेंट आएगी। तो उसके बाद तो इनके पास कुछ ज्यादा रहता नहीं है ना कि आप कौम के खिलाफ, मुल्क के खिलाफ कुछ भी साजिश करते रहें और आप जो हैं वो यू गेट अवे विथ मर्डर क्योंकि आप लाडले हैं, ये तो नहीं हो सकता। सही सर, ये जरा रहनुमाई फरमाएं कि ये लीगली ट्राई किया जा सकता है किसी को कि उन्होंने नेशनल इंटरेस्ट को कॉम्प्रोमाइज किया फॉर देयर ओन पॉलिटिकल पर्पसेस, कि उन्होंने सियासत की एक ऐसे इशू पे जो नेशनल इंटरेस्ट था? अरे ये तो चीजें बैठ के लॉयर्स ने सेटल करनी होंगी ना कि क्या क्या अंडर व्हाट लॉ। ऑब्वियसली एक ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की तो एक वायलेशन हुई है, जहां एक चीज है साइफर कभी भी हम डिस्क्लोज नहीं करते। अब उसको इस तरह से फॉल्सली उसमें एक इंसिनुएशन करके और पूरा इतना पब्लिक कर देना, वो अपनी जगह पे एक वैल्यू रखता है, लेकिन बियॉन्ड दैट बाकी भी कवानीन जो मुल्क में जाहिर है कि वकला उस पर बैठ के गौर फौज करेंगे, उसके बाद वो केस बनेगा। हाफ बेक केस तो नहीं लेके जाया जाएगा कोर्ट्स में। बिल्कुल ठीक, सही है। सर अब इलेक्शंस के हवाले से अगर हम बात कर लें, सर अब क्या ये फैसला हो चुका है? आपने भी इस पे बात की, बहुत से बयान सामने आए हैं, क्या ये अब फैसला हो चुका है कि असेंबली को 1-2 दिन पहले तहलील कर दिया जाएगा ताकि 90 दिन का वक्त हो और 60 दिन में इलेक्शंस ना हो? देखिए बाय एंड लार्ज जो उस दिन भी मेरे स्टेटमेंट को थोड़ा सा मिस इंटरप्रेट किया गया, बाय एंड लार्ज सोच इसी तरफ जा रही है। अगर किसी से भी पूछेंगे हमें एज द पार्टी एंड ऑफ टर्म अक्टूबर इलेक्शन भी ठीक है, लेकिन अगर बाकी अलाइंस का ख्याल ये है कि ये नवंबर में हो तो उसका तो यही तरीका है ना, 1-2 दिन पहले डिसॉल्व कर दें ताकि 90 डेज की इलेक्शन मिल जाए। लेकिन हम किसी भी सूरत में या अक्टूबर या नवंबर की इलेक्शन के लिए ही स्ट्रगल कर रहे हैं कि उससे आगे जो है जिसका गुंजाइश नहीं है आईन और कानून में वो ना हो। सर ये खदशा क्यों है कि इससे आगे इलेक्शंस जा सकते हैं? आपने जिस तरह ये बात की उससे ये लग रहा है कि जैसे आप लोगों को या हुकूमत में बैठे और लोगों को ये डर है कि इससे आगे भी इलेक्शन जा सकते हैं। सर वो क्यों जाएंगे, क्यों है ये डर आप लोगों को? पाकिस्तान का एक अनसर्टन पॉलिटिकल सिनेरियो होता है, और जब अनसर्टन पॉलिटिकल सिनेरियो हो तो फिर हर किस्म की स्पेकुलेशन जो है वो सामने आती है। केपी और पंजाब के इलेक्शंस भी तो पोस्टपोन हुए फॉर सर्टेन रीजंस, वैलिड और नॉट, लेकिन हुए ना, तो वो एक प्रेसिडेंट तो है आपके सामने, तो इट कैन ऑलवेज बी इन्वोक्ड। तो वो सर बट आपको क्या डर है? कौन साजिश करेगा आपके खिलाफ? सियासतदानों के खिलाफ ये कौन साजिश करेगा? आरिफा तो सवाल ये है कि हमारा काम है एज पॉलिटिकल पीपल जो कि कॉन्स्टिट्यूशन और डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं कि हम कोशिश करें कि वो डिरेल ना हो ना, और हम कभी चाहते हुए और कभी ना चाहते हुए भी ये ऐसे एक्शंस करते हैं जिससे ये सारी चीज़ें डिरेल हो जाती हैं। तो आई थिंक हमारा पूरा कॉन्शियस एक फैसला होना चाहिए कि हमने किसी सूरत में भी आइन के अंदर रहते हुए ये इलेक्शंस जो हैं वो करवाने हैं। सही जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक ब्रेक। विल बी राइट बैक और हम नवीद कमर साहब से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं सैयद नवीद कमर साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं इलेक्शंस के हवाले से। जी सर,
آپ نے کہا کہ کوشش تو سب کی ہے, ہماری تاریخ بھی رہی, پر سر اب تو جس طرح کی گفتگو ایم کیو ایم نے کی ہے دیٹ سیمز ٹو بی این ایشو. اور اگر آپ اجازت دیں تو میں یہ ایک آج ٹویٹ ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک صحافی نے کیا, منیزہ جہانگیر صاحبہ نے, وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی فاروق ستار صاحب سے بات ہوئی ہے اور فاروق ستار صاحب کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات ہوئی ایم کیو ایم کی ڈیلیگیشن کی, جس میں وزیر اعظم صاحب نے اشور کیا ہے کہ کنسلٹیشنز ایم کیو ایم سے کی جائیں گی ان سارے معاملات پر, چاہے کیئر ٹیکر ہو یا الیکشنز ہو. اور پرائم منسٹر صاحب نے یہ بھی یقین دہانی کی ہے کہ جو آنے والے الیکشنز ہیں وہ 2017 کے سینسس کے تحت نہیں ہوں گے. تو سر یہ تو پھر از دس ناٹ اے فارمولا فار ڈیلے؟ نہیں, وہ تو خیر اینی تھنگ کین بی اے فارمولا فار ڈیلے, لیکن سینسس کا ایک جینوئن ایشو ہے جو ہم بار بار ریز کرتے رہے ہیں. 2017 والے تو کنٹروورشل تھے, پھر ہم نے کہا کہ بھائی اس کا آڈٹ کرا لو, جو کہ طے ہو گیا تھا. اس وقت کے پرائم منسٹر شاہد خاقان تھے اس کی پریزنس میں, پھر وہ آڈٹ نہیں ہوا. Then again we went to what it was called the digital census, اور اس کے بعد اس کے جو ریزلٹس آئے ہیں, جو اس سال آئے ہیں, جو کہ ابھی پبلش نہیں ہوئے لیکن جو پریلیمنری ریزلٹس آئے ہیں, وہ they were even more controversial than the 2017 census. تو یہ تو ظاہر ہے کہ ایشو رہے گا اور اوپن ہینڈیڈ ایشو ہے. Because if we are going to scrap this census and go for a new census, تو پھر تو ہم مہینوں کی بات نہیں کر رہے, پھر تو ہم سال سے زیادہ کی بات کر رہے ہیں نا. So I think we'll have to find some interim solutions. سر اگر آپ اجازت دیں تو پھر دیکھیں یہ تو بہت, پھر آپ جو بات کر رہے ہیں اور پھر ساتھ میں جو یہ میں نے ابھی ٹویٹ پڑھا, تو اگر وزیر اعظم صاحب کو بھی یہ سب معلوم ہوگا, وزیر اعظم صاحب نے اگر یہ کمٹمنٹ ایم کیو ایم سے کیا ہے تو پھر ان کو بھی اندازہ ہوگا کہ وہ کس قسم کی تاخیر جو ہے وہ کمٹ کر رہے ہیں. نہیں تو یہی عربہ میں کہہ رہا تھا کہ جیسے 2017 میں بھی ایک انٹرم سولوشن نکالا گیا کہ وداؤٹ کمیٹنگ ٹو دیز ریزلٹ سینسس ریزلٹس فار آن اے پرماننٹ بیسس, ون ٹائم کی ڈسپنسیشن دی گئی تھی اس وقت. تو اس وقت تو وہ سچویشن نہیں ہے جہاں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہو سکے, کیونکہ نمبرز ہی نہیں ہیں اسمبلی میں, لیکن سم ادر وے میں بی فاؤنڈ. لیکن یہ اگر اس بات کو سیریسلی آگے بڑھانا ہے, کیونکہ میرا خیال ہے کہ انٹیریئر منسٹری کی جو اسٹیٹمنٹ تھی کل کی, اس پہ ایم کیو ایم نے ریئیکٹ کیا ہے کہ جو ڈیلیمیٹیشن ہوگی, کیونکہ اب وہ پبلش ہو چکا ہے لاسٹ سینسس, ناٹ دا کرنٹ ون, تو وہ دیٹ از دا لاسٹ آفیشیل سینسس, اور اسی پہ ہی جو ہے ڈیلیمیٹیشن ہوتی ہے. صحیح. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے حوالے سے جو خاص طور پہ اور پرائم منسٹر کون ہوگا, یہ کیا آپ لوگوں نے فیصلے کر لیے ہیں, یہ ابھی ہونے ہیں, کب تک ہم ایکسپیکٹ کریں؟ کیونکہ اب تو لوگوں کے نام بھی مارکیٹ میں آنا شروع ہو گئے ہیں سر, کہ لوگوں کے نام مارکیٹ میں میرا خیال ہے کہ کئی مہینوں سے آ رہے ہیں, ابھی تو کسی کے اپنے گمان میں بھی نہیں ہوگا, اس سے پہلے نام جو ہے مارکیٹ میں آنا شروع ہو گیا. سو پلیز ڈونٹ گو. فرت اللہ بابر صاحب کا بھی آ گیا اور عبد المالک بلوچ صاحب کا بھی آ گیا. اچھا, یہ تو نام میں نے نہیں سنے, لیکن نام کئی میں نے بھی سنے. بٹ having said that, سر یہ بات صحیح ہے کہ آپ لوگ سیاستدان کو چاہتے ہیں ایز کیئر ٹیکر پرائم منسٹر؟ دیکھیں پر سے یہ بات نہیں ہے, لیکن ہم چاہ یہ ضرور رہے ہیں کہ ایسا شخص ہو جس کی کمٹمنٹ ہو ٹو ڈیموکریسی. سر تو اگر آپ برا نہ مانیں تو میں یہ پوچھ سکتی ہوں کہ جو اس وقت کیئر ٹیکر چیف منسٹرز ہیں پنجاب کے اور خیبر پختونخوا کے, are you sure about their commitment to democracy? نہیں, I'm not going to comment on that. That's not the point. What I'm saying is کہ اس کنسلٹیشن میں تو ہم نہیں موجود, لیکن اب جو کنسلٹیشن ہوگی, since we'll be, I'm talking of the future, وہاں پہ ہماری تو کوشش ہوگی نا. Obviously there are so many stakeholders, as the leader of the house, as the leader of opposition,
we are only one of the allies of the Leader of the House. تو ہم جتنا بھی اس میں اپنا ڈال سکتے ہیں اوپینین وہ تو ہم ڈالیں گے، لیکن الٹیمیٹلی تو فیصلہ سب کی مرضی سے ہوگا نا. سر سب کی مرضی سے ہوگا یا یہ راجہ ریاض صاحب اور پرائم منسٹر صاحب فیصلہ کریں گے؟ سب includes both of them. They are the two consultees. اچھا سر، خیبر پختونخوا کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو لے کے تو اب اتحادیوں میں سے بھی تنقید ہو رہی ہے. آپ کے بھی کچھ ممبرز پارٹی کے ایسے ہیں جنہوں نے آ کے بات کی، بہت سخت الفاظ بھی کئی لوگوں نے استعمال کیے کہ جی بندر بانٹ ہوئی ہے، اتنے منسٹرز پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، اتنے پی ایم ایل این کے ہیں، اتنے اے این پی کے ہیں، اور گورنر صاحب پہ تو بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے. از دیٹ این ایشو جس کو پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر لیڈرشپ دیکھ رہی ہے؟ نہیں، پہلے چیز تو یہ ہے کہ بھائی کوئی بھی اس پارٹی کا پر سے کوئی شخص نہیں ہے اسی کیبنٹ میں انٹرم والی میں. سو یہ کہنا کہ بندر بانٹ یہ تو دس اے پارٹ آف پالیٹکس. کس کو کوئی شخص نہیں پسند ایک دن تو یا اس کا کام نہیں ہوا تو وہ اس قسم کی بات تو کرے گا. بٹ ہوائی شوڈ بی اتحادی کہہ رہے ہیں کرپشن ہوئی ہے، بہت ہو رہی ہے پشاور میں، مطلب کہ پاکستان تحریک انصاف نہیں کہہ رہی سر، اے این پی کہہ رہی ہے. So it's possible. I'm not neither defending nor opposing that. That is something for them to take up at the appropriate forums. Na? Sir, what is the appropriate forum? Whatever, اگر کوئی کرپشن ہوئی ہے تو ظاہر ہے جو اینٹی کرپشن کے ڈپارٹمنٹس ہیں فرام دا لوکل اینٹی کرپشن آل دا وے اپ ٹو نیب وہ سب موجود ہیں. باقی سیاسی اسٹیٹمنٹس پہ آپ چاہ رہے ہیں کہ ہم کامنٹ کریں ایک دوسرے کے، تو یہ تو نہیں ہوگا نا. ہر ایک اپنا ویو پوائنٹ دیتا ہے. صحیح سر، بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم پاکستان تحریک انصاف کا موقف جاننے کی کوشش کریں گے. یہ اعظم خان صاحب کا جو بیان سامنے آیا ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے اعظم خان صاحب کا جو بیان سامنے آیا ہے اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل. آج obviously اعظم خان صاحب کا بیان سامنے آیا. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ اس بیان کے بعد اب جو پی ٹی آئی چیئرمین ہیں ان کے خلاف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ چلے گا، اور انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ آرٹیکل 6 تک بھی بات پہنچ جائے. اب آج اسلام آباد کی ایک مقامی عدالت میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بھی موجود تھے، تو ان سے جب اعترافی بیان کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ اعظم خان صاحب ایک ایماندار آدمی ہیں، اور جب تک ان کے منہ سے پی ٹی آئی چیئرمین یہ بات نہیں سن لیتے تو وہ یقین نہیں کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ایک آفیشیل رد عمل بھی سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ ایک ماہ سے جو اعظم خان صاحب ہیں وہ غائب ہیں، اور ان کا یہ مبینہ بیان جو ہے سامنے آ گیا اور اس میں تضادات بہت زیادہ ہیں. اس سارے معاملے پر انہوں نے یہ بھی سوال اٹھایا کہ اگر ایک شخص ہے اور اس کا ایک بیان سامنے آ جاتا ہے تو کیسے وہ جو ماہرین ہیں ان کی نظر میں یہ ایک کریڈیبل بیان ہوگا. اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شعیب شاہین صاحب، رہنما پاکستان تحریک انصاف اور ماہر قانون. ویلکم ٹو دا شو. شعیب صاحب، سر یہ بتائیے گا، رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ آفیشل سیکریٹس ایکٹ کے تحت پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین پر مقدمہ چلے گا، کیونکہ وہ سائفر غالباً گم بھی گیا ہے اور پھر پبلک بھی کیا پاکستان تحریک انصاف نے، اور خاص طور پہ جو سابق وزیر اعظم ہیں انہوں نے. تو یہ آفیشل سیکریٹس ایکٹ کے تحت سر یہ مقدمہ چلے گا. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ آج 15 مہینے ہو گئے ہیں اور انہوں نے اس پہ تو کچھ نہیں کیا. آج ان کو اعظم خان کے سٹیٹمنٹ اغوا کر کے سٹیٹمنٹ لینے کی ضرورت کیا تھی؟ کیا ہمارا ملک بے آئین ہے؟ کیا اس ملک میں آئین موجود ہے کہ نہیں ہے؟ آئین کے مطابق اور قانون کے مطابق ایک شخص کو پہلے کڈنیپ کیا، ابڈکٹ کیا، اور اس کے بعد اس کی سٹیٹمنٹ سامنے آ گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کی معاف کریے گا سر، آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں کہ وہ ایک اور جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما ہیں بلال اظہر قیانی صاحب، ان کی بھی ایک ٹویٹ سامنے آئی ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ
आजम खान साहब खुद अपेरेंटली एक पुलिस थाना कोसार में आए गुज़िश्ता रोज, और उन्होंने कहा कि मैं जानबूझकर अंडरग्राउंड चला गया था या छुप गया था क्योंकि मेरे ऊपर इस साइफर को लेके बहुत प्रेशर था, और वो खुद थाने में आए और उन्होंने वहां बयान दिया है। देखें, साइफर के हवाले से अगर उनके ऊपर कोई प्रेशर था तो वो 15 महीने पहले था ना, 1.5 साल पहले था, आज तो नहीं था। पिछले साल मार्च का मामला है ना सर। वो इस दौरान वो रिटायर होते हैं, वो घर जाते हैं, वो बाहर जाते हैं, वो घूमते फिरते हैं, उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं था। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल हुई तो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने सर्टिफाई करके आके स्टेटमेंट दी, ऑफिशियल स्टेटमेंट, कि ही हैज बीन किडनैप्ड बाय होम, ये हमें नहीं पता, लिहाजा वो लापता अफराद में शामिल है, उसके वेयर अबाउट्स हमें मालूम नहीं है, हम ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। दिस इज द स्टेटमेंट ऑफ लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज। अब उनका क्या बिलाल अजहर साहब उनके क्लास फेलो हैं, या उनके बेटे हैं, या उनके वो भाई हैं जो वो घर के फर्द हैं, जिनको पता है कि जनाब वो घर में यहाँ बैठे हुए टहलते हुए आए और उन्होंने कहा कि मुझे बड़ी दिल पे बड़ा प्रेशर है और बोझ है, मेरा ज़मीर मुझे कह रहा है कि मैं एक स्टेटमेंट दे दूं, और वो स्टेटमेंट देखें। अच्छा सर, इलीगल कन्फाइन, एक मिनट में बात करता हूँ, इलीगल कन्फाइनमेंट पे हो या इवन लीगल कन्फाइनमेंट में हो, कोई भी स्टेटमेंट की कोई लीगल वैल्यू है ही नहीं। और उससे आगे अगर आप आ जाएं, साइफर को पेश किया गया बिफोर द कैबिनेट, कैबिनेट ने उसको डिक्लासिफाई किया। लीगल वैल्यू क्यों नहीं है, पहले ये तो समझाएं। जी मैं आपको बता रहा हूं ना, डिक्लासिफाई करने के बाद उसको नेशनल असेंबली के फ्लोर पे रखा गया और उसके ऊपर नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में दो मर्तबा वो पेश हुआ साइफर। एक दफा इमरान खान साहब की सरबराही में नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने जब अपने मिनट्स लिखे, दूसरी मर्तबा जब शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बन गए, असद मजीद को उन्होंने यूके से तलब किया, यूएसए से तलब किया, उनको बताया आप बताएं कि ये कंटेंट्स ऑफ साइफर दुरुस्त हैं कि नहीं है, और उसने अपनी वो स्टेटमेंट बताई। उनको कहा, वो मिनट्स लिखे गए नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के, उन्होंने कहा यस मैं अपने उस कंटेंट्स पे और उस लेटर पे और उस साइफर पे मैं कायम हूं, जो कुछ कहा गया मैंने वो लिख के भेजा कि इमरान खान को खत्म करो, उसकी हुकूमत को, वरना पाकिस्तान नताज भुगतने के लिए तैयार हो जाए। जिसके बाद डिमार्शे भेजा गया, उनको एहतजाज किया गया, ये एहतजाज किया गया, और ये सारी चीजें फिर आपको याद होगा कि कासिम सूरी की रूलिंग के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में मैटर गया और सुप्रीम कोर्ट ने उन मिनट्स को रिप्रोड्यूस किया उस जजमेंट के अंदर, और ये कहा कि मुदाखलत तो साबित हो गई है कि अमेरिका की एक फॉरेन स्टेट। तो सर आपके ये कह रहे हैं कि ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट नहीं लगता? देखिए बिल्कुल नहीं लगता। एक फॉरेन स्टेट हमारे मुल्क की सॉवरेनिटी में अटैक कर रहा है, मुदाखलत कर रहा है, और अगर आप उसको जवाब फिर देते हो, डिमार्शे करते हो, वरना क्यों आप करते। और पूरा का पूरा आपको याद होगा, इसके लिए प्रेसिडेंट अलवी के जरिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भिजवाया गया फॉर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ ए जुडिशियल कमीशन। फिर इमरान खान साहब ने मैं आपकी बात यहाँ काट रही हूँ कि ये तो बोले। सर ये इशू है कि वो साइफर की जो एग्जिस्टेंस है, आप जो गुफ्तगू कर रहे हैं सर कि 2 कमेटी मीटिंग्स हुई पार्लियामेंट में इधर उधर, इससे तो सर ये साबित होता है कि साइफर है, और उस साइफर की इंटरप्रिटेशन भी इस तरह की हमारी हुकूमत ने, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी या पीडीएम की। पर सर ये जो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की वो बात कर रहे हैं, वो तो ये कह रहे हैं कि एक चीज जो पब्लिक नहीं करनी थी वो पब्लिक कर दी, चाहे अब वो जलसे के हवाले से करें या वो इस बात पे कहें कि वो घुमा दिया है। डज दैट नॉट मेक अ केस? नहीं, ये बिल्कुल ये झूठ बोल रहे हैं, गलत बयानी से काम ले रहे हैं। वजह ये है कि वो कैबिनेट में पेश हुआ, कैबिनेट ने फैसला किया इसको डिक्लासिफाई करें, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के उस फैसले के मुताबिक उसको नेशनल असेंबली में पेश किया गया, उस कैबिनेट के डिसीजन के मुताबिक इसको नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में पेश किया गया। फिर अगेन शहबाज शरीफ ने अपने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग की टू कंफर्म द कंटेंट्स ऑफ दैट साइफर, और असद मजीद को बुलाया गया। देखें, आपके मुल्क की सॉवरेनिटी पे अटैक है और आप उसमें ऊपर खामोश होकर चुप करके बैठ जाएं, उसमें बात भी ना करें, प्राइम मिनिस्टर कैबिनेट में भी प्लेस ना करे, प्राइम मिनिस्टर जो है उसको नेशनल असेंबली में भी बात ना करे। सर बट अगर आजम साहब ये कह देते हैं कि ये सारा, सर अगर जो आजम साहब का बयान है, जो चाहे करता रहे। सर अगर आजम साहब का बयान सही साबित होता है
اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اس طرح کی بات نہیں تھی اور اس کے اوپر ساری یہ سیاست کی گئی اور پاکستان تحریک انصاف نے چیئرمین نے کی، تو پھر بھی تو ایک سوال تو اٹھیں گے نا سر، الزام تو لگے گا۔ میڈم پہلی بات تو یہ ہے کہ اعظم خان کیا اس سائفر کے کنٹینٹس کو چینج کر سکتا ہے؟ شہباز شریف نے خود کہا تھا کہ میں اس پہ انڈیپینڈنٹ کمیشن بناؤں گا، آج 15 مہینے ہو گئے، کیوں نہیں بنایا؟ اپنے انڈر بہت میں بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کو، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو افسوسناک واقعہ پیش آیا مظفر گڑھ میں۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے مظفر گڑھ کے افسوسناک واقعے کا، جس میں 3 بہنیں جو تھی، جن کی عمریں جو تھی 7 سے 11 سال کے درمیان تھی، ان تینوں کو ایک دن میں قتل کر دیا گیا، اور پھر پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے سگے بھائی نے ہی ان کا قتل کیا۔ اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد صاحب، نمائندہ ہیں ڈان نیوز مظفر گڑھ۔ ویلکم ٹو دا شو سر۔ جی سر، یہ کیا واقعہ تھا؟ کیا سچ مچ بھائی جو سگا بھائی تھا بہنوں کا وہ قاتل نکلا ہے؟ عارفت جی بالکل، 2 روز قبل مظفر گڑھ تھرمل پاور کالونی میں گھر کے باہر کھیلتی ہوئی 3 معصوم بہنوں کے لاپتہ ہونے کے بعد ان کو بے دردی سے قتل کرنے کا افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا، جس کا نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے نوٹس لیتے ہوئے آئی جی پنجاب سے رپورٹ طلب کی تھی۔ واقعی کی اطلاع ملتے ہی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سعید حسنان حیدر اور ڈی ایس پی سٹی ریحان رسول پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچے اور فرانزک ٹیموں نے موقع سے شواہد بھی اکٹھے کیے۔ پولیس نے متضاد بیان سامنے آنے پر قتل ہونے والی بہنوں کے 3 بھائیوں کو موقع سے حراست میں لے کر ان کو نامعلوم مقام پر منتقل کیا تھا، اور جب ان سے تفتیش کی گئی تو قتل ہونے والی تینوں بہنوں کے بڑے بھائی جو تھے ملزم باسط نے اپنے جرم کا اعتراف کرتے ہوئے بتایا کہ اس نے اپنی 3 معصوم بہنوں کو گھر کے ساتھ ملحقہ کوارٹر میں لے جا کر تیز دھار آلے سے ان کے گلے کاٹ کر ان کو قتل کیا، جبکہ صفا قاتل باسط اپنے اہل خانہ کے ساتھ اپنی بیٹیوں کو بھی ڈھونڈتا رہا ہے۔ اور ذرائع کے مطابق یہ جو ہمیں جو ذرائع بتاتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ جو ملزم باسط ہے یہ پب جی گیم کھیلنے کے ساتھ ساتھ اس کے نشے کا بھی عادی بتایا جا رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس نے اپنے ٹارگٹ کو پورا کرنے کے لیے سفاکیت کی انتہا کی ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 3-4 ماہ میں جو ہے مظفر گڑھ سٹی کی حدود میں یہ تیسرا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ اس سے پہلے جو ہے نشے کے عادی نے اپنی چاچی کو جو ہے 200 روپے رقم نہ ملنے میں جو ہے اس نے چاچی کو قتل کر کے اس کی لاش کے ٹکڑے کر کے جو ہے بیگ میں رکھ دیا گیا تھا، اور چند دن پہلے بھی ایک سابق ناظم میاں محمد حسین منا شیخ، اس کا بھی قتل کیا گیا، وہ بھی اس کے ملازم جو نشے کا عادی تھا اس نے قتل کر کے جو اس کی لاش ہے وہ ڈیرے پر رکھ کر فرار ہو گیا تھا۔ اور اب جو ہے 2 دن قبل جو ہے ان 3 معصوم بہنوں کا بھی بے دردی سے قتل کیا گیا ہے۔ اگر مظفر گڑھ پولیس منشیات فروشی جیسے دھندے کی روک تھام کے لیے خصوصی اقدامات کرے تو ایسے دردناک افسوسناک واقعات جو ہیں اس میں کمی لائی جا سکتی ہے۔ بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم۔